ومن طاعتك ما تبلغني به جنتك ومن اليقين ما تهون به علي مصائب الدنيا ومتعني بسمعي وبصري وقوتي أبدا ما أبقيتني واجعله الوارث مني واجعل ثأري على من ظلمني وانصرني على من عاداني ولا تجعل مصيبتي في ديني ولا تجعل الدنيا. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि अच्छे होंगे और खैर-ओ-आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और सेहत और सलामती वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। और अल्लाह जो आपने नेमतें अता फ़रमाई उनके छिन जाने से महफूज फरमाइए। तो आज जुम्मा मुबारक सबको बहुत बहुत। अल्लाह ताला इस जुम्मे की बरकत से हम सब पर अपना फजल करम फरमाए और दोनों जहानों की नेमतें हम सब को अता फरमाए। और हमने जो इबादत की अल्लाह ताला अपनी बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। तो आज था जुम्मे का दिन और बहुत ज़्यादा रश था और मैं बना रही हूँ ये वीडियो मक्का लाइव 0966 से आप लोगों के लिए। तो जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर, और इसके साथ साथ कर लीजिए बेल आइकन पे क्लिक ताकि नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। जैसा कि आपको नज़र आ रहा है यहाँ पर मक्का लाइव चैनल, इसको जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब ताकि मक्का मुकर्रमा की और मदीना मुनव्वरा की बहुत खूबसूरत और प्यारी ज़ियारतें आप लोगों को दिखा सकूं और मक्का मुकर्रमा यानी खाना काबा का ये खूबसूरत मनाजिर आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं। ये वीडियोस मैं बनाती हूँ लाइव आप लोगों के लिए मक्का लाइव चैनल पर। तो मक्का लाइव चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब ताकि डेली बेसिस पर जो वीडियो मैं अपलोड करती हूँ हरम की, बैतुल्लाह की, नवादाफ की और खूबसूरत मदीना मुनव्वरा की और मक्का मुकर्रमा की ज़ियारतें, बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि साथ साथ आपको जब आप बेल आइकन पे क्लिक कर लेते हैं तो आपको पता चल जाता है कि मैंने जो वीडियो न्यू अपलोड की है उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाता है। तो हम आए थे बैतुल्लाह में और यहाँ लग रही थी या रहमान और या रहीम की सदाएं। बहुत खूबसूरत मनाजिर थे और बहुत ज़्यादा रश था। माशाल्लाह तबारकल्लाह, बहुत ज़्यादा रश था। मेरी वीडियो पसंद आए और ये मनाजिर अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और एक मैसेज ज़रूर करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। ये नई वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ मक्का लाइव चैनल से। मक्का लाइव चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और माशाल्लाह तबारक रहमान, जैसे कि आपको नज़र आ रहा है ज़ाहिरीन बड़ी तादाद में मक्कातुल मुकर्रमा में मौजूद हैं और काफ़ी रश है। और जुम्मा यानी फ्राइडे और सैटरडे यहाँ पर छुट्टी होती है तो माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा रश होता है। और हम आपके लिए लेकर आते हैं मक्का लाइव चैनल से आप लोगों के लिए ये वीडियो ताकि आप लोगों को भी बैतुल्लाह के मनाजिर लाइव हम दिखा सकें। लोग अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं बुलंद कर रहे थे और दुआएं मांग रहे थे और हमने भी दुआएं मांगी इस खूबसूरत घर के सामने खड़े होकर कि अल्लाह ताला हम सब की जायज़ दुआओं को अपने बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए और जो मांगना भूल गए हैं जिसके लिए अल्लाह ताला उसको भी अपनी रहमत से कबूल व मंजूर फरमाए। लोग अपनी अपनी ज़ुबानों में अल्लाह ताला से तलब कर रहे थे और अल्लाह ताला से मांग रहे थे और मुंतज़िर खड़े थे कि अल्लाह उनकी दुआओं पे लब्बैक कहते हैं। ये मनाज़िर इतने खूबसूरत होते हैं कि जब हम यहाँ पर जाते हैं तो हमारा वापस लौटने का दिल नहीं करता। अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह तबारक रहमान, हम उम्रा करने आए थे आज। हमने सोचा चलें छोटे छोटे से ये क्लिप आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। काफ़ी तादाद में
عمرہ زائرین آئے ہوئے تھے جو کہ قافلوں کے ساتھ تھے اور دعائیں بلند کر رہے تھے، یا رحمان کی صدائیں بلند کر رہے تھے، یا رحیم کی صدائیں بلند کر رہے تھے۔ اور یہ مقدس مقام ہے کہ دنیا میں اس سے بڑا کوئی مقام ہے نہیں ہم مسلمانوں کے لیے۔ اور ہمارا ایمان ہے اور پورا ایمان کامل اور ایمان بھروسہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو سنتے بھی ہیں اور اس کا جواب بھی دیتے ہیں۔ بہت خوبصورت موسم ہوا تھا، ٹھنڈی ہوائیں اس وقت مکہ مکرمہ میں دوبارہ واپس آ گئی تھی اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی تھیں اور ٹھنڈا موسم تھا، اور موسم بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت موسم ہے، گرمی نہیں تھی اور بچوں کے اسکول کے ہالیڈے تھے، یعنی فرائیڈے سیٹرڈے، تو ہم نے سوچا ہم کرتے ہیں عمرہ اور آپ لوگوں کو بھی ان دعاؤں میں شامل کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو دیکھ رہا ہے سن رہا ہے ان سب کی دعاؤں کو قبول منظور فرمائے۔ بیل آئیکن پہ کلک کر لیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے۔ پھر سے وہی دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ جو دیکھ رہا ہے سن رہا ہے اس کو اپنے اور اپنے حبیب کے گھر کا بار بار قبولیت والے حاضر نصیب فرمائیے، اور ہماری دعاؤں کو بھی اور ہماری عبادتوں کو بھی اپنی رحمت سے قبول و منظور فرمائیے۔ بہت خوبصورت مناظر ہوتے ہیں یہ، اور چھوٹے چھوٹے سے کلپ آپ لوگوں کے لیے مکہ لائف چینل سے بنا رہی ہوں، تو ایک لائک ایک کمنٹ تو بنتا ہے تاکہ مجھے پتہ چل سکے کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگ رہی ہے۔ جب آپ لائک کرتے ہیں کمنٹ کرتے ہیں تو اچھا لگتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ الہی مقبول و منظور فرمایا۔ جس نے مجھ سے دعا کے لیے کہا اور جو میں اگر مانگنا بھول گئی اللہ تعالیٰ اس کو بھی اپنی رحمت سے قبول و منظور فرمائیے۔ جب یہاں پر لبیک کی صدائیں بلند ہوتی ہیں یا رحمان کی صدائیں بلند ہوتی ہیں یا رحیم کی صدائیں بلند ہوتی ہیں تو یقین کیجیے بہت اچھا لگتا ہے۔ تو یہاں پر جب ہم ملتزم کے سامنے آتے ہیں تو بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد کی تسبیح پڑھتے ہیں جب ہمارا ایک طواف کمپلیٹ ہو جاتا ہے۔ تو آج کے بلاگ میں نے آپ کو دکھایا صرف بیت اللہ کے طواف کے مناظر۔ انشاءاللہ کل میں شیئر کروں گی آپ لوگوں کے ساتھ وہ مقام جہاں پر ایک ماں بیٹے کی پیاس کے لیے دوڑی چلی جاتی تھی، اور جب بیٹا روتا تھا تو واپس اپنے بیٹے کی طرف دوڑ پڑتی تھی، اور جب بچے کی پیاس کا خیال آتا تھا تو دوبارہ پانی کی تلاش میں روانہ ہو جاتی تھی۔ جی ہاں، میں بات کر رہی ہوں صفا اور مروہ کی، اور بات کر رہی ہوں آب زمزم کی۔ تو انشاءاللہ کل آپ کے ساتھ ویڈیو میں لائیو شیئر کروں گی صفا اور مروہ کے مناظر، اور وہ مقام میں آپ کو دکھاؤں گی جہاں پر وہ ماں دوڑتی تھی اور واپس اپنے لخت جگر کے لیے پانی کی تلاش میں واپس آتی تھی جب وہ روتا تھا۔ تو انشاءاللہ وہ مقام آپ لوگوں کے ساتھ صفا و مروہ کا شیئر کروں گی، جو کہ مخصوص ایک نشانی رکھ دی گئی ہے، اور آج بھی وہی یاد تازہ کرنے کے لیے جو مرد حضرات ہیں وہاں پر دوڑتے ہیں اس مخصوص نشان کے لیے، نشاندہی جو کی گئی ہے اس مقام کی، اور اس ماں کی تڑپ کے لیے، تڑپ کو دوبارہ سے وہاں دوڑ کر اس کا وہ حاصل کرتے ہیں لطف۔ تو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی انشاءاللہ اسی چینل سے @مکہ لائف 00966 کو کر لیجئے سبسکرائب، تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے اور نئی ویڈیو آپ لوگ دیکھ سکیں مکہ المکرمہ کی، مدینہ المنورہ کی۔ جنوری میں نے اپلوڈ کیا اسی چینل سے بیت اللہ میں ہونے والی بہت تیز بارشیں، جو کہ طوفانی بارش ہوئی تھی، آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے تھے میں نے وہ ویلاگ، اور لائیو بنائی تھی وہ ویڈیو، ضرور دیکھیے گا۔
मक्का मुकर्रमा में अब्र रहमत। मेरे चैनल को जब आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको वीडियो नज़र आ जाएगी और ज़रूर आप लोग एंजॉय करेंगे और आपको बहुत लुत्फ़ आएगा। अल्लाह ताला के घर में रहमत बरस रही है, किस तरह से बरसी और कैसे बरसी। बहुत से लोगों का ये कहना था कि बैतुल्लाह में बर्फ़बारी हुई, ऐसा कुछ नहीं था और तेज़ बारिश हुई थी, इसमें कोई डाउट नहीं है। और बहुत तेज़ बारिश थी, हवा के साथ थी, तो वो शेयर की मैंने आप लोगों के साथ। आप लोग ज़रूर देखिएगा मक्का मुकर्रमा की बारिश। इस ऐड का लाइक 0966 पर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर करके बताइएगा कि आप लोगों को इतनी खूबसूरत मकाम की वीडियो कैसी लगी। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बनाते हैं ताकि आप लोग भी ये मनाज़र लाइव देख सकें कि हम क्या कर रहे हैं और बैतुल्लाह में क्या हो रहा है और लोग किस तरह से अपने रब को मना रहे हैं। बस छोटी सी ये कोशिश होती है कि आप लोगों को भी दिखा सकूं, आप लोग भी देख सकें लाइव ये मनाज़िर मक्का लाइव चैनल पर। छोटे छोटे ब्लॉग होते हैं, छोटे छोटे क्लिप होते हैं, आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, मज़ा आता है। जिस तरह से आप लोग सब्सक्राइब कर रहे हैं और मेरी वीडियो को सराह रहे हैं, आप लोगों से ही हमें स्ट्रेंथ मिलती है और हम यूट्यूबर की स्ट्रेंथ आप व्यूअर्स ही होते हैं। तो अल्लाह ताला जो देख रहा है, सुन रहा है, अल्लाह ताला उनको भी अपने और अपने हबीब के दर की बार बार कबूलियत वाली हाज़िरी नसीब फरमाए। और जिसने मुझसे दुआओं के लिए कहा, और अल्लाह जो मुसलमान जहाँ भी परेशान हैं, उन परेशान हाल हैं, तकलीफ़ में, अल्लाह ताला उन सब की परेशानियों को दूर फरमा कर उन पर अपनी रहमत का साया बनाए रखे। आमीन सुम आमीन। अल्लाह ताला हमारी दुआओं को भी अपनी बारगाह इलाही में कबूल फरमाइए और जो इबादत हम कर रहे हैं अल्लाह उस पर कुन कह दीजिए और लब्बैक कह दीजिए और हमें अपने पसंदीदा बंदों में शामिल फरमा लीजिए। ये दुआ ज़रूर मांगा करें कि अल्लाह ताला, और मैं बैतुल्लाह के सामने खड़े होकर अपने रब से कहती हूँ कि अल्लाह ताला, हम कहते हैं कि अल्लाह जी आप हमारे हैं, एक बार आप भी कह दीजिए कि ए बंदी तू भी मेरी है। और अल्लाह हमें अपने पसंदीदा बंदों में शामिल फरमा लीजिए और हमारी दुआओं को अपनी रहमत से कबूल और मंजूर फरमाइए। आमीन सुम आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। और आप देख सकते हैं कि बैतुल्लाह में कितना माशाअल्लाह तबारक रहमान ज़ायरीन का रश है। पैर रखने की भी जगह नहीं है। जुमे के दिन तो बहुत ज़्यादा रश होता है और जुमे के दिन और हफ्ते के दिन छुट्टी होती है यहाँ पर सऊदी अरब में, तो ज़ायरीन काफ़ी तादाद में हर सिटी से आ जाते हैं मक्का मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा। इसी तरह मदीना मुनव्वरा में भी रश होता है। मैंने मदीना मुनव्वरा की बहुत सारी ज़ियारतें और वीडियो आप लोगों के साथ शेयर की। जिसको देखना है रियाजुल जन्ना और मदीना मुनव्वरा सब्ज़ गुंबद, मैंने काफ़ी डिटेल में वीडियो अपनी बनाई है इसी चैनल पर @मक्का लाइव 00966 पर। इसीलिए आपको बार बार कह रही हूँ कि मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब ताकि जो वीडियो मैंने अपलोड की हैं आप लोग देख सकें और एंजॉय कर सकें दुनिया के बेहतरीन और ख़ूबसूरत तरीन मनाज़िर। होप कि आपको वीडियो पसंद आ रही होगी। अल्हम्दुलिल्लाह हम काफ़ी देर बैतुल्लाह में रहे, खाने काबा में रहे, हमने पूरा उम्रा किया, लेकिन ये छोटे छोटे से क्लिप बना पाई आप लोगों के लिए ताकि आप लोगों को भी दिखा सकूँ मक्का मुकर्रमा के लाइव मनाज़िर जो कि बहुत खूबसूरत है। बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों के पास आ जाए। करीब बैतुल्लाह के करीब हम लोग जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम मक्कातुल मुकर्रमा के मुक़ीम हैं, तो बैतुल्लाह के करीब हम जाते हैं मुहर्रम में, जब पहला महीना होता है साल का, तो माशाअल्लाह यानी हमें मौका मिलता है हम हज़रत अस्वद का बोसा भी लें और हम बिल्कुल बैतुल्लाह के करीब जाएं और करीब जाके बैठ के इबादत करें, क्योंकि ज़ायरीन नहीं होते, रश नहीं होता और उम्रा ज़ायरीन भी इतने ज़्यादा नहीं होते। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने किया यहाँ से
بیت اللہ سے تھوڑے سے فاصلے سے یہ طواف، اور تاکہ لوگوں کو موقع مل سکے. دیکھیں زائرین کتنی بڑی تعداد میں موجود ہیں، دعائیں مانگ رہے ہیں. تو ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ جو مکہ مکرمہ کے مقیم ہیں وہ ان لوگوں کو زیادہ سے زیادہ موقع دیں جو باہر سے آئے ہوتے ہیں. تو بس آج ہم نے کیا عمرہ اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں یہ خوبصورت مناظر. اللہ تعالیٰ جن کے والدین حیات ہیں ان کو صحت اور تندرستی والی زندگی عطا فرمائیے، اور جو اس دنیا سے گزر چکے ہیں ان کو جنت فردوس کا اعلیٰ مقام عطا فرمائیے. اور میں دعا کرتی ہوں، میری دعا پر آمین ضرور کہیے گا. اللہ تعالیٰ میری ماں کو بھی صحت اور تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائیے. آمین، اللہم آمین. آمین کہہ دیا کریں کہ پتہ نہیں کس کی آمین میں کس کی قبولیت چھپی ہے. تو ہم سب کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب کے ماں باپ کو سلامت رکھے، صحت و سلامتی والی زندگی عطا فرمائے. اور آپ بھی ہماری دعاؤں پہ آمین ضرور کہا کریں. جو دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے، اللہ تعالیٰ ان سب کی تمام دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول و منظور فرمائے، اور ان کی دعاؤں پہ اللہ تعالیٰ لبیک کہتے ہیں. آمین ثم آمین. تو جلدی سے کر لیجیے ایٹ مکہ لائیو 00966 چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر اور بیل آئیکن پہ کلک کر لیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے. بہت اچھی اچھی ویڈیو اپلوڈ کرتی ہوں مکہ لائیو چینل سے. لائک، شیئر، کمنٹ تو بنتا ہے. مجھے امید ہے کہ آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ لوگوں کو بہت بہت جمعہ مبارک، اور جمعہ کا یہ بابرکت دن ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے، سب کو خوش رکھے، آباد رکھے. جو جہاں رہے خوش رہے، آباد رہے، اور جو طلبگار ہے اپنے اللہ کے گھر اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے دیدار کا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو نصیب فرمائے. اور اللہ تعالیٰ سب کو تمام جہانوں کی خوشیاں نصیب فرمائے. ہماری عبادت کو بھی قبول فرمائے، اور ہم نے جو دعائیں مانگی اللہ تعالیٰ اس کو بھی اپنی رحمت سے قبول و منظور فرمائیے. تو یہ ویڈیو تھی بس یہیں تک. آپ کے ساتھ شیئر کروں گی صفا و مروہ کی وہ ویڈیو جہاں پر ایک ماں اور بیٹے کی کہانی ہے، اور جہاں سے چشمہ زمزم جاری ہوا. تو نیکسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو کر لیجیے سبسکرائب، لائک اور بیل آئیکن پہ کلک کر لیجیے تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگ کو مل سکے. اپنا بہت خیال رکھیے گا اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے زمان میں رکھے اور صحت اور سلامتی والی زندگی عطا فرمائے. اللہ حافظ.